अस्सलाम वालेकुम, एक क्वेश्चन था, किसी ने पूछा है कि अगर हम हिजाब नहीं करेंगे तो क्या हम जहन्नुम में जाएंगे? आप देखें कि जिसकी हम रिस्पेक्ट करते हैं उसकी बात मानते हैं ना, क्या हम अल्लाह ताला की रिस्पेक्ट करते हैं? अगर हम अल्लाह ताला की रिस्पेक्ट करते हैं और अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हैं और अल्लाह ताला हमसे चाहते हैं कि हम हिजाब पहने, तो हम क्या करेंगे आगे से? हिजाब हमारी अम्मी अबू ने नहीं हमें कहा कि तुम करो, हमारी टीचर्स ने नहीं कहा कि करो, वो तो सिर्फ रिमाइंडर देते हैं हमें। हिजाब का हुक्म तो अल्लाह ताला ने हमें दिया ना। कुरान मजीद अगर खोलें तो उसमें 59 आयत है सूरत अल-अहज़ाब की। या अय्युहन नबी कुल लिअज़्वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन्ना ज़ालिका अदना अन युरफ़ना फला युअज़ीना व कान अल्लाहु गफूरर रहीमा। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दीजिए अपनी बीवियों से, अजवाज से और अपनी बेटियों से, अजवाज ज़ौज की जमा और बनात बिंद की जमा, और मोमिनीन की औरतों से, निसा निस्वत उनकी जमा और निस्वा इमरात उनकी जमा, नीचे कर लें, डाल लें अपने ऊपर से, अपनी चादरों से। युदनीना का लफ्ज दुनूब से है, दाल नून वाओ। दुनूब का माना होता है करीब करना, दना यदनी करीब होने के मानों में आता है, और इदना बाब इफाल से है करीब करना, नीचा करना, और फिर इसका सिला अला है, यानी अदना अला, और जब अला सिला हो तो उससे मुराद है ऊपर से डालना या लटकाना। मिन तबईज का है, यानी बाज हिस्सा। जलाबीब हिन्ना, जलाबीब जिलबाब की जमा है, और जिलबाब का रूट जीम लाम बे है। जल्ब का मतलब होता खींचना, और जिलबाब कहते हैं लंबी चादर को, बड़ी चादर को, वो चादर या वो लंबा लिबास जो औरत अपने घर के कपड़ों के ऊपर घर से बाहर निकलते वक्त पहनती है। ये क्या जिलबाब का लटकाना करीब तर है कि वो पहचान ली जाएं, यानी इस लिबास में मुसलमान औरतें पहचान ली जाएंगी, ये लिबास उनकी आइडेंटिटी है, फिर ना वो अजियत दी जाएंगी, सताई ना जाएंगी। युदैना का लफ्ज ईजा से है, अजियत से, यानी ये इसकी हिकमत है, इसका फायदा है इस लिबास में निकलने का। और है अल्लाह गफूर रहीम, बख्शने वाला मेहरबान। और सूरत नूर की 31 है, कुल लिल्मुमिनीना يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بؤولتهن أو أبنائهن أو أبناء بؤولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون। कह दीजिए मोमिन मर्दों से बचा कर रखें अपनी निगाहों में से और हिफाजत करें अपनी शर्मगाहों की, जो बात ज्यादा पाकीज़ा है उनके लिए, बेशक अल्लाह ताला खबर रखने वाला है जो वो करते हैं। और कह दीजिए मोमिन औरतों को झुका कर रखें, पस्त रखें अपनी निगाहों में से और हिफाजत करें अपनी शर्मगाहों की, और ना जाहिर करें अपना बनाव सिंघार अपनी जीनत मगर जो जाहिर हो जाए उसमें से, और चाहिए कि डाले रखें अपनी ओढ़नियां अपने गरेबानों पर, और ना जाहिर करें अपनी जीनत को मगर अपने शौहरों के लिए या अपने बापों के लिए या अपने शौहरों के बापों के लिए या उनके बेटे या उनके शौहरों के बेटे या उनके भाई या उनके भाइयों के बेटे या उनकी बहनों के बेटे या उनकी औरतें या जो मालिक हुए
ان کے دائیں ہاتھ یا پیروی کرنے والے، نہ حاجت والے، نہ حاجت والے غرض والے مردوں میں سے، یا بچے، وہ جو نہیں واقف ہوئے عورتوں کی چھپی ہوئی باتوں پر، اور نہ ماریں اپنے پاؤں کو کہ جان لی جائے جو وہ چھپاتی ہیں اپنی زینت میں سے، اور توبہ کرو اللہ کی طرف سارے کے سارے، اے مومنوں، تاکہ تم فلاح پاؤ۔ تو میں جب کسی بھی حکم پر عمل کرتی ہوں نا، تو میں ہمیشہ یہ سوچتی ہوں کہ یہ میرے رب کا حکم ہے، جس نے مجھے پیدا کیا ہے، جس نے مجھے رزق دیا ہے، جس نے مجھے یہ زندگی دی ہے، جس کے پاس میں نے واپس جانا ہے، جس نے میرے لیے آگے اسی کے مطابق ہی جزا رکھنی ہے، جو میں یہاں کر کے جاؤں گی، وہاں تو کسی نے بھی کام نہیں آنا۔ تو اس طرح پھر یہ ہوتا ہے کہ الحمدللہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے فضل سے عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، جنت و جہنم تو اللہ کا اختیار ہے، جس کو بھی جو چاہے اس کے ساتھ معاملہ کرے، لیکن اگر اللہ تعالیٰ ہمیں بلا رہے ہیں کہ میری اطاعت کرو اور ہم بھاگ رہے ہیں اس سے، تو بھاگ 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 کے کہاں جائیں گے، اور اس کو ناراض کر کے کہاں جائیں گے، اور ہمارے فرینڈز نے بھی ہمارے کام نہیں آنا، ہمارے سوشل سرکل نے بھی ہمارے کام نہیں آنا، ہماری قبر میں ہم نے اکیلے ہی جانا ہے، تو ہمیں کیا ملے گا جب یہ سارے ہمارا ساتھ چھوڑ جائیں گے، جو آج ہمیں اپریشیٹ کرتے ہیں، بہت پیاری لگ رہی ہو، یہ جملہ ہمیں کیا فائدہ دیتا ہے، ہمیں اس سے کیا مل جاتا ہے، سوائے اس کے کہ تھوڑی دیر کے لیے ہمارا نفس موٹا ہو جاتا ہے، بس دیٹس اٹ۔ اور اگر ساری دنیا بھی ایک طرف ہو جائے نا، تو بھی وہ چھوٹی ہے ایک اللہ کے مقابلے میں۔ توحید کا مطلب بھی ہے، جب ہم کہتے ہیں نا لا الہ الا اللہ، کہ اللہ ایک ہے، تو بس وہ ایک ہے اور وہ سب سے بڑا ہے، اور جب ہم کہتے ہیں اللہ اکبر، وہ سب سے بڑا ہے، تو پھر ہمیں اس کی بات بھی ماننی چاہیے۔